सुनो, व आमिनु बिही, और उस पर ईमान लाओ, यग़फ़िर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम, तो अल्लाह तुम्हारे गुनाह बख्श देगा, व युजिरकुम मिन अज़ाबिन अलीम, और तुम्हें दर्दनाक अज़ाब से बचा लेगा। वमन ला युजिब दाई अल्लाह, और जो अल्लाह के पुकारने वाले, अल्लाह के मुनादी की बात नहीं सुनता, फलैसा बिमुअजिज़िन फ़िल अर्ज़ि, तो वो अल्लाह को ज़मीन में आजिज़ नहीं करने वाला, लैसा लहू मिन दूनिही औलिया, और अल्लाह के मुकाबले में उसके कोई मददगार नहीं होंगे। उलाइका फ़ी ज़लालिम मुबीन, तो यही लोग खुली गुमराही के अंदर मुब्तला हैं। ये दो आयतें हैं 31 और 32 सूरह अहकाफ की, और ये उसी गुफ्तगू का हिस्सा है जो कल ज़िक्र हुआ था कि जिन्नात के जिस ग्रोह ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान सुना और वो अपनी कौम में गए और जाकर अपनी कौम को वाज़ किया, तो उस वाज़ में जो बातें हुई उनमें से ये भी चीज़ है कि उन्होंने कहा कि या कौमना, ए हमारी कौम, अजीब दाई अल्लाह, अल्लाह का एक पुकारने वाला आया है, और उससे मुराद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। वो अल्लाह की तरफ दाई है, दाई का माना बुलाने वाले, अल्लाह की तरफ बुलाने वाले हैं, तो उन पर ईमान लाओ और उनकी बात सुनो। यग़फ़िर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम, तो अल्लाह तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। मतलब ये है कि इससे पहले तुम जो कुफ्र करते रहे और तुमने जो भी अल्लाह के साथ शिरक किया और दीगर तुमने जो दीन के ख़िलाफ़, अल्लाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जो तुमने ज़िंदगी गुजारी, जब तुम ईमान ले आओगे तो ईमान की बरकत से पिछली ज़िंदगी के सब गुनाह और सब कुफ्र व शिरक मिट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। और कुरान पाक में खुद अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि फरमाया ज़हन में मेरे आयत घूम रही है कि जब इंसान ईमान लाता है तो उसके तमाम साबिक़ा गुनाह ख़त्म कर दिए जाते हैं, मिटा दिए जाते हैं। ये 9वें सिपारे के बिल्कुल आखिर में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, कुल फरमा दीजिए या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सूरह अनफाल की आयत नंबर 38 है, फरमा दीजिए लिल्लज़ीना कफ़रू, काफिरों से, इन यंतहू, अगर वो बाज आ जाए, युग़फ़र लहुम मा क़द सलफ़, तो जो कुछ पहले गुजर चुका वो सब का सब माफ़ कर दिया जाएगा। तो ये बड़ी अज़मत है इस बात की कि जब एक आदमी ईमान लाता है तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक भी है कि वो गुनाहों से ऐसे पाक हो जाता है जैसे आज माँ के बतन से पैदा हुआ है। वो बिल्कुल प्योर हो जाता है, पिछला सब उसका रिकॉर्ड ख़त्म हो जाता है और वो बिल्कुल 0 पॉइंट से शुरू होता है। इसके बाद जो भी गुनाह करेगा वो उसका लिखा जाएगा, लेकिन इससे पहले जो कुछ है वो सब का सब ख़त्म हो गया। तो वही चीज़ ये लोग भी कह रहे हैं कि आमिनू बिही, ईमान लाओ अल्लाह के दाई पर, युग़फ़र लकुम मिन ज़ुनूबिकुम, तो तुम्हारे गुनाहों को बख्श दिया जाएगा। यहाँ एक बात समझने की है कि कितने वो लोग गलत हैं। मैं उन पर अफसोस करता हूँ जो सहाबा किराम की पिछली ज़िंदगियों को उछालते हैं। यानी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का ईमान लाने से पहले जो उनका तरीक़ा था, चूँकि उस वक्त वो ईमान नहीं लाए थे, लिहाजा वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत भी करते रहे और मुसलमानों को तकलीफ़ भी पहुँचाते रहे, चूँकि उस वक्त वो ईमान नहीं लाए थे। लेकिन जब वो ईमान लाए तो फिर जो इज़्ज़त इस्लाम को उनकी वजह से मिली, बल्कि हुज़ूर ने खुद दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम बि ईमान उमर बिन ख़त्ताब, ऐ अल्लाह उमर के इस्लाम लाने से दीन को इज़्ज़त अता फरमा, कि अगर ये इस्लाम ले आए तो दीन की काया ही पलट जाएगी। तो वाक़अतन हुज़ूर ने जो फरमाया वो सच होकर रहा। तो लेकिन अल्लाह ताला इन लोगों को हिदायत दे कि ये पिछली ज़िंदगी को उछालते हैं। हज़रत अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी रसूल, ठीक है, इस्लाम लाने से पहले उन्होंने इस्लाम की बहुत मुखालफत की और जो जंगे ओहद और जंगे अहज़ाब हुई हैं
بلکہ بدر میں اگرچہ وہ خود شامل نہ تھے مگر اس کے بعد والی جنگوں میں وہی لیڈر تھے، کمانڈر ان چیف وہی ہوتے تھے. تو یہ سب کچھ ہوا، مگر جب وہ ایمان لے آتے ہیں، اسلام لے آتے ہیں، تو اسلام پچھلے گناہوں کو مکمل طور پر صاف کر دیتا ہے. لیکن بس کچھ لوگوں کے اندر قدورت ہے اور وہ ان کو مجبور کرتی ہے کہ وہ پچھلی باتوں کو چھیڑتے ہیں اور اسلام لانے سے پہلے والے حالات کو وہ ذکر کرتے ہیں. اس طرح سے امیر معاویہ ہے، اس طرح سے عمرو بن العاص ہے، یعنی کتنے ہی صحابہ کرام ہیں. ٹھیک ہے اسلام لانے سے پہلے ان کے معاملات کچھ اور تھے. میں ان کو مثال دیتا ہوں سمجھانے کے لیے کہ سیدنا حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کربلا کے میدان میں آتے ہیں تو سب سے پہلے جس آدمی نے ان کا رستہ روکا تھا وہ کون تھا؟ حر تھا. اس نے آپ کا رستہ روکا اور آپ کو آگے بڑھنے نہیں دیا، پانی سے بھی روک دیا. مگر جب آپ نے نماز پڑھائی اور اس کے کانوں میں آپ کی آواز گئی تو آپ تھا تو مسلمان ہی، مگر وہ حکومت کا کارندہ تھا، حکومت کا چونکہ وہ تنخواہ دار تھا اس لیے وہ اپنی ڈیوٹی ادا کر رہا تھا. مگر اس وقت جب اذان دینے والے نے اذان دی اس کا اس کے دل پر اثر ہوا. جب آپ نے نماز پڑھائی اس نے تلاوت سنی تو اس کے دل پر اور اثر ہوا کہ نواسہ رسول حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسہ اور اتنا پیارا قرآن. تو اس کا دل بدل گیا اور پھر اس نے آ کر معافی مانگی اور پھر وہ آپ کی جماعت میں شامل ہوا اور آپ کی طرف سے لڑتا ہوا شہید ہوا. جی یزیدی فوج کے ہاتھوں شہید ہو گیا. تو اس کا کردار ہے، اس کو لوگ آج بھی سلام کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، تو سارے کرتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ حر کی مثال کو سامنے رکھو کہ حر پہلے کیا تھا، پھر حضرت امام علی مقام کی برکت سے وہ کیا ہو گیا. اسی طرح حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے کیا تھے اور پھر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے کیا ہو گئے. حضرت حر اگر امام علی مقام کی کرامت ہے تو حضرت سیدنا فاروق اعظم رسول پاک کا معجزہ ہے. جی تو اس لیے پہلی باتوں کو چھیڑنا یہ وہی چھیڑتے ہیں جن کے اندر قدورت ہے. اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے. اور یہ بھی بات معلوم ہوئی کہ جو رسول پاک پر ایمان لے آیا اس کی بخشش ہو گئی. سبحان اس کی بخشش اللہ یغفر لکم من ذنوبکم، اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. تو گویا حضور پر ایمان لانے کے بعد پھر کسی اور پر ایمان لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا اور آپ کے بعد نہ ہی کسی امام پر ایمان لانے کی ضرورت ہے کہ اگر اس پر ایمان نہ لاؤ تو تمہاری بخشش نہیں ہے. یہ قرآن کے خلاف نظریہ ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.